अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो डॉक्टर फास्टस के नाम से है। डॉक्टर फास्टस एक ग्रीक ट्रेजेडी है जिसको क्रिस्टोफर मार्लोव ने लिखा है। क्रिस्टोफर मार्लोव जो है, इसके बारे में मैंने एक कंप्लीट वीडियो बनाई है जो कि जिसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप इसको कंप्लीट वीडियो इसके आथर को देख सकते हैं। डॉक्टर फास्टस एक बहुत ही फेमस प्ले है जो कि एमए और बीए के सिलेबस में स्टूडेंट्स को पढ़ाया जाता है। इसके बाद डॉक्टर फास्टस जो है एक ग्रीक ट्रेजेडी है। इसमें जो सबसे जो मेन जो करेक्टर्स हैं वो 6-7 हैं। इसकी एक समरी है जो छोटी सी मैंने आपको दी है। तो इन सब पॉइंट्स को हम देखते हैं, इसके थीम्स को, इसके फीचर्स को। आइए चलते हैं। इसका ऑथर जो है वो क्रिस्टोफर मार्लोव है। क्रिस्टोफर मार्लोव जो है, इसने इसको लिखा है। ये पैदा हुए थे 26 फेब 1564 कैंटरबरी में। और इन्होंने ये जो इनका प्ले है ये पब्लिश हुआ था 1589 से 93, यानी कि जब इनकी डेथ हुई थी। इनकी डेथ से थोड़ा ही अर्सा पहले ये पब्लिश हुआ था और इसके बाद इनकी डेथ हो गई थी। ये इन्होंने लास्ट जो है वो लिखा था। इसके बाद इसके करेक्टर्स की तरफ आते हैं। तो करेक्टर्स इसके जो हैं सबसे फेमस, जो इसके मेजर करेक्टर्स हैं हम उन पे बात करेंगे, इसके मेजर करेक्टर्स पे, जिनमें सबसे पहले है फास्टस, यानी कि डॉक्टर फास्टस जो इसमें मेन करेक्टर हैं। तो डॉक्टर फास्टस जो हैं, इन्होंने इनके ऊपर ये सारा प्ले जो है, यही इसके ग्रीक ये जो ट्रेजेडी है लिखी गई, इसके ये एक ट्रेजिक हीरो हैं। इसके बाद एक मेफिस्टोफिल्स एक करेक्टर है इसका, जो कि एक डेविल है। उसके बाद वैगनर फास्टस का सर्वेंट है। एक गुड एंजल और बैड एंजल हैं। लूसीफर जो कि सैटन है। हेलन ऑफ ट्राई का तो आपको पता होगा। हेलन ऑफ ट्राई जो है ये ब्यूटी है मिथ माइथोलॉजी में। उसके बाद वेल्डिस एंड क्रोनेलियस, ये वेल्डिस एंड क्रोनेलियस जो हैं ये डॉक्टर फास्टस के वो उस्ताद हैं जिन्होंने इसको ब्लैक मैजिक सिखाया था। तो हम समरी की तरफ जाते हैं तो आपको करेक्टर्स का भी पता चल जाएगा, करेक्टर्स कौन कौन से हैं और कैसे कैसे इनका किरदार है, वो सारा आपको इसमें पता चल जाएगा। तो इसकी समरी कुछ यूँ है कि जो डॉक्टर फास्टस है ये एक मेन करेक्टर हैं इसके, जो कि कहाँ रहते हैं, वेटनबर्ग में, जर्मनी में ये रहते हैं। और इन्होंने दुनिया का जितना भी वो नॉलेज है वो हासिल कर लिया, इन्होंने सब कुछ पढ़ लिया है। तो वो एक दिन अपने जो सर्वेंट था इसका, उनसे कहते हैं कि वैगनर, मैंने दुनिया का हर नॉलेज जो है वो हासिल कर लिया है। मैंने दुनिया की कोई बुक ऐसी नहीं छोड़ी कि जो मैंने ना पढ़ी हो, मैंने हर बुक पढ़ ली है। तो मुझे अब क्या करना चाहिए? मैं चाहता हूँ मैं और मज़ीद इल्म हासिल करूँ, तो मैं क्या करूँ? मैं तो दुनिया का सारा इल्म हासिल कर चुका हूँ। तो वैगनर जो है वो इनको प्रोवोक करता है, वो उनको कहता है कि आपने सारा इल्म हासिल कर लिया लेकिन फिर भी एक चीज़ रहती है। तो उन्होंने पूछा क्या? तो वो कहते हैं कि आपने ब्लैक मैजिक नहीं अभी तक सीखा, आपको ब्लैक मैजिक भी सीख लेना चाहिए। अगर आपने ब्लैक मैजिक सीख लिया तो आप उसके ब्लैक मैजिक से कुछ भी कर सकते हैं, पूरे वर्ल्ड का आप विज़िट कर सकते हैं, यानी कि ऑल ओवर कुछ भी आप उससे कर सकते हैं ब्लैक मैजिक से। तो इनको भी एक सस्पेंस पैदा होता है कि मुझे ब्लैक मैजिक सीखना चाहिए, ये क्यों कैसे रह गया मुझसे? मैंने तो सारा इल्म हासिल कर लिया था, सारा नॉलेज जो है वो गेन कर लिया था वर्ड का, वो कैसे रह गया मुझसे? तो ये कहते हैं वैगनर को कि मुझे बताओ कि मैं कैसे वो ब्लैक मैजिक हासिल करूं। फिर ब्लैक मैजिक को हासिल करने के लिए वैगनर इनकी हेल्प करता है। वो उनको दो नाम बताता है कि वेल्डियस एंड क्रोनेलियस, इन दो जो इंस्ट्रक्टर हैं जो इसको सिखाएंगे ब्लैक मैजिक। तो अब ये दोनों जो इंस्ट्रक्टर हैं वो इसको ब्लैक मैजिक सिखाते हैं। ये ब्लैक मैजिक सीखते हैं वेल्डीज एंड क्रोनेलियस से, ठीक है। फिर इसके बाद इसके पास एक गुड एंजल और एक बैड एंजल आ जाते हैं। अब गुड एंजल जो है वो इसको कहते हैं कि नहीं, तुम्हें ब्लैक मैजिक नहीं सीखना चाहिए, तुम ब्लैक मैजिक नहीं सीखो। और एक बैड एंजल है जो इसको कहते हैं कि नहीं, तुम सीखो, अगर तुम्हारे पास ब्लैक मैजिक होगा तुम कुछ भी कर सकते हो। लेकिन गुड एंजल इसको कहता है कि नहीं, तुम्हें ब्लैक मैजिक नहीं सीखना चाहिए। लेकिन ये गुड एंजल की तरफ ज़्यादा जो है वो नहीं अपनी ध्यान नहीं देते। इसके बाद ये अपना क्या करते हैं, अपनी जो इन्होंने ब्लैक मैजिक सीखा है उसके ज़रिए ये क्या करते हैं, ये बुरी आत्माओं को बुलाते हैं, यानी कि बुरी रूहों को, जिसको हम शैतान कहते हैं, जिसको हम एविल कहते हैं।
تو یہ اس کو لاتے ہیں، تو یہ کس کے سب سے پہلے جو ان کے پاس آتا ہے وہ میفسٹوفیلز آتا ہے۔ میفسٹوفیل کون ہے؟ میفسٹوفیل جو ہے یہ لوسیفر کا لوسیفر سیٹن ہے، اس کا یہ سب سے جو قریبی جو اس کا سرونٹ ہے، جو نوکر ہے، جو غلام ہے اس کا لوسیفر کا، وہ ہے میفسٹوفیلز۔ تو وہ اس کو بلاتے ہیں، وہ اس کو کہتے ہیں کہ میں نے بلیک میجک سیکھا ہے، اب میں بلیک میجک کا جو ہے نا وہ یوز کرنا چاہتا ہوں، اور یہ چاہتے ہیں کہ یہ اسے کہتے ہیں کہ تم میرے جو ہے نا غلام بن جاؤ، میفسٹوفیلز کو کہتے ہیں۔ تو میفسٹوفیل کہتا ہے کہ میں آپ کا غلام نہیں بن سکتا، کیونکہ میں تو آلریڈی لوسیفر کا غلام ہوں، میں اسی کی بات مانتا ہوں، میں صرف اسی کی بات پہ جو ہے نا وہ کام کرتا ہوں، میں آپ کی بات پہ اس طرح کام نہیں کروں گا، کیونکہ لوسیفر ہی میرے جو ہیں وہ آقا ہیں۔ اس طرح وہ ان کو کہتا ہے۔ پھر وہ کہتا ہے کہ میں کیسے لوسیفر سے مل سکتا ہوں، میں نے لوسیفر سے ملنا ہے۔ تو میفسٹوفیل جو ہے نا وہ لوسیفر کو ان کے پاس بلاتا ہے، یہ لوسیفر سے ملتے ہیں، ان کو کہتا ہے کہ میں بلیک میجک میں نے سیکھ لیا، اب میں اس سے جو ہے نا وہ آل اوور کچھ بھی کرنا چاہتا ہوں، مطلب میں جو کرنا چاہوں وہ کر سکتا ہوں، تو اس کے لیے مجھے جو میفسٹوفیلز کو آپ دے دیں، اور مطلب جو بھی نالج ہے وہ سارا میں اپنے پاس رکھنا چاہتا ہوں، میں یعنی کہ وہ دنیا پہ رہ کے جو ہے نا وہ خدا بننا چاہ رہا تھا، وہ جو ہے نا گاڈ ہوڈ لینا چاہتا ہے، یعنی کہ خود کو ایک خدا جو ہے ظاہر کر رہا ہوتا ہے کہ میں کچھ بھی کر سکتا ہوں، مجھے کوئی روک ٹوک نہ ہو بلیک میجک سے۔ اس طرح وہ مطلب وہ کرنا چاہیے۔ وہ لوسیفر جو ہے نا وہ اس کے ساتھ ایک ڈیل کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اگر تم یہ سب کچھ چاہتے ہو تمہیں سب کچھ ملے گا، لیکن اس کے لیے تمہیں اپنی روح کا، اپنی سول جو ہے نا تمہاری، اس کا مجھے سودا کرنا ہوگا، یہ اس کو لوسیفر کہتا ہے۔ تو لوسیفر یہ اس کی بات مان لیتا ہے، کہتا ہے یہ کہ انسان کے پاس دو ہی چیزیں ہوتی ہیں، ایک اس کی باڈی اور ایک اس کی سول، اور باڈی کے لیے سول بہت ضروری ہوتی ہے، لیکن یہ کیا کرتا ہے، یہ اپنی سول کا جو ہے نا وہ ڈیل کر دیتا ہے، کہ ایگریمنٹ پہ سائن کر دیتا ہے۔ لوسیفر کہتا ہے کہ تم اس ایگریمنٹ میں سائن کر دو کہ 24 ایئرس کے لیے میں تمہاری سول لے لوں گا، اور تمہیں جو ہے نا وہ بلیک میجک کے ذریعے سارا جو ہے وہ اختیار دے دیا جائے گا۔ یہ کیا کرتے ہیں، یہ جب سائن کرنے لگتے ہیں، وہ میفسٹوفیل کہتا ہے کہ تم نے اپنے خون سے سائن کرنے ہیں۔ جب یہ اپنے بلڈ سے سائن کرنے لگتے ہیں ڈاکٹر فاسٹس، تو کیا ہوتا ہے، ان کا جو خون ہوتا ہے وہ جم جاتا ہے، یعنی کہ خدا کی طرف سے، اللہ کی طرف سے ان کو ابھی بھی ایک اشارہ مل رہا ہوتا ہے کہ نہیں، یہ گڈ نہیں ہے، یہ بیڈ ہے، تم نہیں کرو، لیکن اس کے باوجود وہ کیا کرتے ہیں، وہ اس کو اپنے خون کو دوبارہ سے پگھلاتے ہیں اور سائن کر دیتے ہیں ڈاکٹر فاسٹس۔ انہوں نے سائن کر دیے، اب ان کا ایک ایگریمنٹ ہو گیا، اب 24 ایئرس کے لیے جو ان کی سول تھی، چاہے جتنی اس کی ایج تھی، وہ جو سول ہے وہ لوسیفر کے پاس چلی گئی، اس کے پاس صرف ایک باڈی رہ گئی ہے، ٹھیک ہے، اور اس بلیک میجک کا یوز رہ گیا اس کے پاس۔ اب اپنی بلیک میجک کے ذریعے جو ہے دنیا گھومتے ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر بھی کافی دفعہ گڈ اینجل جو ہے وہ اس کو منع کرتی ہے، نہیں تم اس کو نہ یوز کرو، تم اس کا غلط یوز کرو گے، تمہیں نہیں کرنا چاہیے یہ سب کچھ، لیکن یہ اس کی نہیں مانتے۔ پھر کیا ہوتا ہے، پھر جو لوسیفر ہے وہ اس کی روح لے کے چلا جاتا ہے، وہ اس کی روح لے لیتا ہے اس سے، پھر میفسٹوفیل جو ہے نا وہ اس کا غلام بن جاتا ہے ڈاکٹر فاسٹس کا۔ اب ڈاکٹر فاسٹس جو ہے اس کو بہت سے موقع ملتے ہیں، بہت بار اس کو گڈ اینجل کہتی ہے کہ گڈ اینجل کہتا ہے کہ نہیں تم نہیں کرو، لیکن یہ اس کے باوجود نہیں کرتا۔ اگر یہ اس کا دل مان بھی جاتا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے، مجھے بلیک میجک کو چھوڑ دینا چاہیے، مجھے واپس اپنے اللہ کی طرف چلی جانا چاہیے، اگر یہ سوچتے بھی ہیں، پھر اس کو لوسیفر کی طرف سے آتا ہے کہ نہیں، تم اس طرح جو ہے نا تم اس طرح نہیں کر سکتے، تم ہمارے حکم کے خلاف نہیں جا سکتے، تم ہمارے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا، تم اپنے ایگریمنٹ کے خلاف بالکل بھی نہیں جا سکتے، تو پھر یہ دوبارہ اگر تم جاؤ گے تو ہم تمہیں برباد کر دیں گے، ہم تمہیں ابھی مار دیں گے، اس طرح اس کو دھمکی دی جاتی ہے۔ پھر یہ واپس اپنی جو غلطی ہے وہ نہیں مانتا اور بلیک میجک کا یوز کرتا ہے۔ اب یہ کیا کرتا ہے، یہ لوگوں کو تنگ کرنا شروع کر دیتا ہے، ایک محفل میں جاتا ہے، ایک دربار میں جاتا ہے، ان کے دربار جو کنگس ہوتے ہیں وہ اس کو اپنے درباروں میں بلاتے ہیں۔ جرمنی میں جب یہ دربار میں جاتا ہے تو وہاں پہ ایک آدمی ہوتا ہے کہ اس کو اس کا علم جو میجک ہے، یہ وہاں پہ میجک کر کے دکھاتا ہے، اس آدمی کو اس کا میجک پسند نہیں آتا، وہ کہتا ہے کہ مجھے تمہارا میجک پسند نہیں آیا۔ یہ کیا کرتا ہے، یہ غصے میں آ جاتا ہے اور اس کے سر پہ 2 سینگ اگا دیتا ہے۔ اسی طرح پھر یہ رستے میں جا رہا ہوتا ہے کہ ایک آدمی جو ہے وہ اس کے پاس گھوڑا ہوتا ہے، یہ کیا کرتا ہے، یہ اس کو گھوڑے کے اوپر بٹھاتا ہے اور اس کو دریا میں
में ऐसे चलाता है घोड़े के ऊपर, और बाद में क्या करते हैं, घोड़ा गायब करता है, यानी कि लोगों को परेशान करना स्टार्ट हो जाता है अपने मैजिक के थ्रू। इस तरह ये इंटरटेन कर रहा होता है अपने आप को, इंटरटेनमेंट करता है किसको पता ही नहीं चलता कि इसका जो टाइम है वो कैसे पूरा होने वाला होता है। फिर इसको इसके दोस्त होते हैं वो इसको प्रोवोक करते हैं कि तुम इस तरह करो, तुम्हारे पास ब्लैक मैजिक है, तुम कुछ भी कर सकते हो, तुम शादी कर लो। तो ये कहता है मेफिस्टोफेल से कि मुझे शादी करनी है। मेफिस्टोफेल कहता है कि ये एक पाक अमल है और ये तुम नहीं कर सकते, क्योंकि ये एक शादी जो है ना ये तुम नहीं कर सकते, लेकिन मैं फिर भी तुम्हारे लिए एक लड़की प्रोवाइड कर देता हूँ। फिर ये क्या करता है, फिर जो हेलन ऑफ ट्राय है ना, यानी कि जो दुनिया की सबसे जो ब्यूटीफुल गर्ल समझी जाती थी तब की फीमेल, तो वो उसको उसके लिए प्रोवाइड करता है हेलन ऑफ ट्राय को। उसके लिए डॉक्टर फास्टस के लिए हेलन ऑफ ट्राय को लाया जाता है। इसके बाद ये इनका जो टाइम होता है वो तकरीबन पूरा होने वाला हो जाता है ना, तो इनके मर जाने के यानी कि इनका टाइम पूरा हो जाने में ना सिर्फ 1 घंटा रहता है। फिर इनको एक दफ़ा ख्याल आता है कि मुझे जो है ना माफ़ी मांग लेनी चाहिए अल्लाह से, लेकिन फिर भी ये माफ़ी नहीं मांगते। ये इन्होंने ख्याल आता है, फिर ये दौड़ते हैं अपने गॉड की तरफ कि मुझे माफ़ी मांग लेनी चाहिए, ईश्वर की तरफ जाते हैं माफ़ी मांगने के लिए, लेकिन क्या होता है इनका टाइम पूरा हो जाता है इनके पहुँचते पहुँचते। अब इनका टाइम पूरा हो जाता है और लूसीफर आता है और इसकी जो रूह थी उसको ले जाता है। अब क्या हुआ है, अब इनकी रूह भी चली गई। अब ये जाते जाते ये एक पैगाम दे के गए हैं कि जो मेरी जितनी भी ब्लैक मैजिक की बुक्स हैं उन सबको जला दिया जाए, उन सबको पानी में बहा दिया जाए, कि अगर मैंने तो अपनी ज़िंदगी बर्बाद की है लेकिन इस तरह कोई और अपनी ज़िंदगी बर्बाद ना करे। इनको ख्याल ज़रूर आता है कि मैंने गलत किया, लेकिन तब इनके पास टाइम बिल्कुल नहीं बचा होता। तो इस तरह इन्होंने एक ग्रीक ट्रेजिडी जो है ना ये सर अंजाम दी है, यानी कि इनके हैप्पी एंडिंग नहीं हुई, इसका मतलब ये ट्रेजिडी है, और ये क्रिस्टोफर मार्लोव ने लिखी है। ये इसकी समरी थी। अब इसके हम आ जाते हैं थीम्स की तरफ कि इसके थीम्स क्या हैं। तो थीम्स में जो सबसे पहला जो इसका थीम आता है वो होता है मैंस लिमिटेशन एंड पोटेंशियल। अब इसमें क्या होता है कि इसमें हम ये कह सकते हैं कि ये ना एक कॉन्फ्लिक्ट है जो कि क्रिश्चियनिटी और ग्रीक के दरमियान है, कि जो क्रिश्चियनिटी के वर्ड व्यू है वो और है और जो ग्रीक्स का वर्ड व्यू है वो और है। क्रिश्चियनिटी क्या कहती है, क्रिश्चियनिटी कहती है कि मैन बिलो द गॉड, यानी कि जो गॉड है वो सिर्फ एक है और मैन उससे बिलो है। लेकिन जो ग्रीक है, ग्रीक क्या कहती है, ग्रीक कहते हैं कि मैन इज़ द सेंटर ऑफ यूनिवर्स, यानी कि जो मैन है वो यूनिवर्स का सेंटर है। अब ग्रीक में जो गॉड्स हैं उनको क्या, उनको ह्यूमिक जो ह्यूमैनिटी का जो फिगर है ना वो दिया गया, यानी कि उनके जो गॉड्स हैं ना वो इस तरह के होते हैं, ठीक है। लेकिन जो क्रिश्चियनिटी है इसमें एक बिलीफ है कि गॉड है लेकिन वो नज़र नहीं आता, तो इस तरह वो कहा जाता है कि मैन बिलो द गॉड है, ठीक है। और डॉक्टर फास्टस जो है वो एक स्कॉलर है और उनको वो क्या कहते थे, वो खुद को एक गॉड बनाना चाह रहे थे, जिसकी वजह से उन्होंने क्रिश्चियनिटी की जो लिमिटेशंस थी उनको क्रॉस किया और अपनी जो सोल थी उसका जो है सौदा कर दिया। अब इसके बाद प्राइड एंड सीन, प्राइड एंड सीन इसका एक थीम है जिसमें प्राइड जो है ना, प्राइड को कहा जाता है कि जितने भी हमारे सिन हैं उन तमाम सिन की जो जड़ होती है वो प्राइड होती है, यानी कि जितना भी बड़े गुनाह हैं उन सब बड़े गुनाहों में से एक सबसे जो बड़ा गुनाह है वो प्राइड है। यानी कि प्राइड जो है ना वो किसी को नहीं करना चाहिए, इसकी वजह से ये हमारे तमाम जो जितने भी गुनाह हैं वो जन्म लेते हैं इससे, ठीक है। क्योंकि क्रिश्चियनिटी जो है बाइबल में एक बात कही गई है, ये बाइबल में ये कहा गया है कि जो इंसान है वो पैदा ही गुनाह की बेस पे हुआ है, यानी कि गुनाहगार ही पैदा हुआ है, क्योंकि जो हवा थी उन्होंने गुनाह किया जिसकी वजह से उनको हेवन से निकाला गया और इसकी वजह से वो आज तक अपने गुनाह जो है उसकी वजह से वो इस तरह आगे जनरेशन चल रही है उसका वो मुदावा कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद ये कहा जाता है कि मतलब इंसान को इस तरह जो है ना वो ज़्यादा अपना फ़ख्र नहीं करना चाहिए, जो फ़ख्र है वो गुरूर है, उसकी वजह से हमारे जितने भी गुनाह हैं वो इसकी वजह से होते हैं कि सबसे पहले हमें फ़ख्र है तो फ़ख्र की वजह से हम वहाँ पे रुकते नहीं, हम आगे बढ़ते जाते हैं बढ़ते जाते हैं। इसी तरह फास्टस ने क्या किया, फास्टस को सबसे पहला गुनाह ये था कि उसने फ़ख्र किया कि उसने दुनिया का जितना भी इल्म है वो सारा हासिल कर लिया है और वहाँ पे फिर वो रुका नहीं है, फिर वो उसने उससे प्यास थी, उसे एक था कि वो और जो है ना वो इल्म हासिल करे, फिर उसके लिए वो आगे बढ़ता गया और यहाँ तक कि उसने अपनी रूह का सौदा कर दिया। अब इसके बाद थर्ड वाला जो इसका वो फ्लैश एंड स्पिरिट। फ्लैश क्या होता है, फ्लैश हम कहेंगे यहाँ पे गोश्त को, यानी कि गोश्त का जो टुकड़ा, यानी कि जो हमारा जिस्म है उसको फ्लैश कहा गया और स्पिरिट जो है हमारी सोल को कहा गया, यानी कि इंसान की जिस्म और सोल इन ये दोनों मिलके जो है ना वो इंसान को बनाती है, यानी कि जब एक जो बॉडी है बॉडी के लिए स्पिरिट का होना बहुत ज़रूरी है,
ٹھیک ہے، کیونکہ جو کرسچینٹی ہے اس میں یہی دو چیزیں کہیں گئی ہیں، فلیش اینڈ اسپرٹ، یعنی کہ فلیش ہے تو اس کے لیے اسپرٹ جو ہے نا وہ بہت ویلیو رکھتی ہے. بٹ کیا کیا، بٹ جو فاسٹس ہے اس نے امپورٹینس اپنی باڈی کو دی ہے، اسپرٹ کو امپورٹینس نہیں دی. سو اس نے اپنی جو سول تھی وہ سیٹن کو، جو لوسیفر تھا اس کو سیل کر دی، اس کو ڈیل میں ایک میں بیچ دیا. اب دین تھی ڈیمنیشن. ڈیمنیشن ہوتی ہے لعنت، یعنی کہ جو لعنت ہے وہ کیا ہے، وہ ابدی ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ لعنت ہمارے ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہے جب تک ہم، یعنی کہ ہیل میں، یہاں تک ہمیں جہنم میں لے جاتی ہے. ٹھیک ہے، مسلم بلیف رکھتے ہیں، جو کرسچینٹی ہے وہ اس پہ بلیف رکھتی ہے، لیکن جو ہندوازم ہے وہ اس پہ بلیف نہیں رکھتا. یعنی کہ ان کو یہ ہے کہ مرنے کے بعد کوئی جہنم نہیں ہے، کوئی جنت نہیں ہے، بس جو یہاں پہ زندگی ہے وہی ہے، اس کے بعد کوئی زندگی نہیں ہے. لیکن مسلم جو ہے نا وہ اس پہ بلیف رکھتے ہیں، کرسچنس بلیف رکھتے ہیں کہ مرنے کے بعد بھی ایک زندگی ہوتی ہے. لیکن یہ جو لوسیفر ہے، سوری جو فاسٹس ہے، یہ بھی کرسچن تھا، لیکن پھر بھی اس کو یقین تھا کہ جہنم میں اس نے جانا ہے، لیکن پھر بھی اس نے اپنی جو سول تھی وہ اس کا سودا کر دیا. اس کے بعد اس کا جو 5 والا ہے وہ سالویشن، مرسی اینڈ ریڈیمیشن، یعنی کہ اس نے بہت دفعہ اس کو خیال آتا ہے کہ وہ اس کو جو ہے نا وہ چھوڑ دے نہ کرے، اس طرف نہ آگے زیادہ بڑھتا جائے. لیکن پھر کیا ہوتا ہے، پھر اس کو بار بار اس کو کہا جاتا ہے کہ نہیں تم بھائی قاصر ہو، تم کسی بھی طرح اس سے معافی نہیں مانگ سکتے، تمہیں اس کی معافی نہیں مل سکتی. یعنی کہ تم نے ہم سے ایک سودا کیا، اگر تم اس ایگریمنٹ سے انکار کرو گے تو ہم تمہیں جو ہے نا برباد کر دیں گے، ہم تمہیں ڈیسٹینیشن کی طرف لے جائیں گے. اور اس طرح وہ پھر اپنا ریڈیمنیشن کی طرف نہیں جاتے، وہ کسی بھی طرح سے نجات حاصل نہیں کر سکتے. اس کے بعد 6 والا ہے جو ویلیونگ نالج آر اوور وزڈم، یعنی کہ جو علم ہوتا ہے، علم انسان کے پاس ہونا چاہیے ضرور نہیں، لیکن اتنا علم نہیں ہونا چاہیے کہ جو ہماری وزڈم ہے ہم اس کا ہی استعمال اتنا نہ کر سکیں. ٹھیک ہے، لیکن اس میں اگر ہم اپنا وزڈم کا استعمال نہ کر سکیں، لیکن جب ہمیں سمجھ آتی ہے، جب ہمیں وزڈم آتی ہے تب بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے. تو یہ اس کے کچھ تھیمز تھے ڈاکٹر فاسٹس کے، اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ پلے ہے. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر کوئی بھی پوائنٹ رہتا ہو جو آپ کو سمجھ نہ آیا ہو تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.